अस्सलामु अलैकुम। GNN के साथ मैं हूं सादिया सरवर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको खबर दें, US एड में बहुत ज़्यादा करप्शन हो रही है, बड़े पैमाने पर धोखा दिया जा रहा है। जज हमें फ्रॉड का पता लगाने से रोक नहीं सकते। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारे टैक्स के पैसे कहाँ खर्च हुए, उम्मीद है कि अदालत वो करेगी जिसके लिए अवाम ने मुझे मुंतखब किया है। और हुकूमती अखराजात में कटौती के मामले पर जजेस की जानिब से मुखालफत पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सख्त तनकीद। कहा कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि ऑर्डर पास करने के बाद ऐवान की इजाज़त की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एलॉन मस्क की टीम ने कई खराबियों की निशानदही की है। ट्रंप के मुशीर एलॉन मस्क बोले कि गैर जमहूरी ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए मसाइल पैदा कर रही है। महकमा ख़जाना किसको कितने पैसे दे रहा है किसी को भी नहीं पता। US एड बंद और गज़ा और म्यूज़ेबेक को पैसे देने से हमें क्या फ़ायदा। डोज कंपनी मुल्क से बड़ी रकम निकाल सकती है। सरकारी महकमों से 10,000 अफराद निकलते हैं तो बड़ी रकम बचा लेंगे। डोज कंपनी की तहकीकात जारी रहेंगी। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदार काबीना का इजलास हुआ। काबीना ने फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली को मुस्तरद कर दिया। सऊदी काबीना का कहना था कि फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली का कोई मंसूबा कबूल नहीं। मसला फ़लस्तीन सऊदी अरब के लिए अहमियत का हामिल है। दो रियासती हल खित्ते में अमन के हुसूल का वाहिद रास्ता है। सऊदी काबीना की फ़लस्तीनियों से मुतालिक इसराइल के इंतहा पसंदाना बयानात की मज़म्मत। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान आज 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँचेंगे। तुर्क सदर, वज़रा, सीनियर हुकाम और कॉरपोरेट लीडर्स की आला सतही वफ़द के हमरा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान आ रहे हैं। तुर्क सदर पाक तुर्क हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल की 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत करें और पाक तुर्की बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा मुत्तहिदा अरब अमारात। शहबाज शरीफ ने सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात की। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक हुए। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि 1967 से पहले की सरहदों पर मुश्तमिल आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम ज़रूरी है। खित्ते में अमन सिर्फ 2 रियासती हल से मुमकिन है। वज़ीर-ए-आज़म का आलमी सतह पर ग्रीन एनर्जी की तरफ मुंतकली पर जोर। कहा कि पाकिस्तान भी शमसी तवानाई को फ़रोग देने के लिए काम कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म मुत्तहिदा अरब अमारात का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके दुबई से पाकिस्तान पहुँच गए। वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह का सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस के खिलाफ रेफरेंस लाने का इंदिया। कहते हैं कि 2 सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट का काम चलने नहीं दे रहे। हर मामले पर इख्तलाफ करते हैं, बायकॉट करते हैं या ख़त लिखते हैं। जिसे ख़त लिखते हैं इसे बाद में मीडिया को पहले मिल जाता है। इदारे को बदनाम करने के प्रोपेगेंडे को मिसकंडक्ट से जोड़ा जा सकता है। मज़ीद कहा कि आइन में कहाँ लिखा है कि जज के ट्रांसफ़र पर मुतल्लिका जज की रजामंदी शामिल हो। एक जज साहिब ने पार्लियामेंट का नाम लिया और कहा गया कि एग्जीक्यूटिव और अदलिया का नाकाम हो गए हैं। वज़ीर कानून साहब इनको पैगाम पहुंचाए, ये पार्लियामेंट पर हमला है जो काबिल कबूल नहीं। किसी को पार्लियामान के खिलाफ बयान देने की इजाज़त नहीं देंगे। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की रूलिंग। सरदार अयाज सादिक ने अपोजिशन के एहतजाज पर कहा कि 2013 और 2024 की पार्लियामेंट जाली तो 2018 की जाली कैसे नहीं थी। जिन्हें इजाफी तनख्वाह का बिल मंजूर नहीं वो लिख कर दे। जाली पार्लियामेंट कहकर तनख्वाहें भी ले लेते हैं। चेयरमैन मुहाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया। आफाक अहमद को डिफेंस में इनकी रिहाइशगाह से गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक आफाक अहमद के उकसाने पर मालबरदार ट्रक जलाए गए। कुरंगी में ट्रक जलाने का मुकदमा अवामी कॉलोनी थाने में दर्ज कर लिया गया। ट्रक ड्राइवर फरीद खान की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में चेयरमैन मुहाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद भी नामजद। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी की दफात भी शामिल। कि न्यूजीलैंड के खिलाफ सह मुल्की सीरीज का फाइनल कौन खेलेगा। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान अहम मैच आज कराची में खेला जाएगा। दोनों टीमें नेशनल स्टेडियम में दोपहर 2 बजे आमने सामने आएंगी।
پاکستان نے پلینگ 11 کا اعلان کر دیا۔ قومی ٹیم میں 2 تبدیلیاں کی گئیں۔ کامران غلام کی جگہ سعود شکیل جبکہ حارث راؤف کی جگہ محمد حسنین ٹیم میں شامل۔ فخر زمان، بابر اعظم، کپتان محمد رضوان، سلمان علی آغا، طیب طاہر، خوشدل شاہ، شاہین شاہ آفریدی، نسیم شاہ اور ابرار احمد بھی پلینگ 11 کا حصہ ہیں۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان میچ آج کراچی میں شیڈیول ہے۔ چیمپئنز ٹرافی سے قبل بھارتی ٹیم کو بڑا دھچکا۔ بھارتی فاسٹ بولر جسپریت بمراہ ایونٹ سے باہر ہو گئے۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کے مطابق جسپریت بمراہ بیک انجری کے باعث ایونٹ سے باہر ہو گئے۔ ہرشیت رانا جسپریت بمراہ کے متبادل کے طور پر ٹیم میں شامل۔ اس کے علاوہ بھارتی ٹیم میں اسپنر ورون کو جسوال کی جگہ شامل کیا گیا ہے۔ گھریلو تشدد کے خاتمے اور روک تھام کے لیے نجی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ بل کے تحت گھریلو تشدد میں ملوث شخص کو 6 ماہ سے 3 سال قید اور 3 لاکھ سے 20 لاکھ تک جرمانہ عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ عدالت مقدمے کے اندراج کے 7 روز کے اندر کارروائی شروع کرنے جبکہ مقدمے کا فیصلہ 90 دنوں کی مدت میں کرنے کی پابند ہوگی۔ گھریلو تشدد میں ملوث شخص اپنے بازو یا کہنی پر GPS ٹریکر لگانے کا پابند ہوگا۔ بل میں گھریلو تشدد کے خاتمے اور ایکٹ پر عمل درآمد کے لیے پروٹیکشن کمیٹی کے قیام کی بھی تجویز دی گئی ہے۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ منڈی احمد آباد میں کنگن پور روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سڑک پر جگہ جگہ پتھروں کے ڈھیر لگا کر ٹھیکیدار 2 ماہ سے غائب ہیں۔ شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے اسلم وٹو سے۔ میں کنگن پور روڈ پر موجود ہوں۔ یہ وہ بدقسمت بدبخت روڈ ہے جو عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ کئی حکمران آئے، کئی حکومتیں آئی، بدلتی رہیں، مگر اس روڈ کی جو صورتحال ہے وہ نہ بدل سکی۔ یہاں پر جو گزرنے والے ہیں وہ منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرتے ہیں۔ مصروف ترین روڈ ہے، آگے لاہور کو بھی جاتا ہے، مصروف ترین روڈ ہے، لیکن گزرنے والے جان بنا ہوا ہے۔ مقامی MPA چودھری افتخار چچر کی کوشش سے، کاوش سے یہ اس روڈ کے لیے گرانٹ منظور ہوگی۔ باقاعدہ ٹھیکیدار آیا، اس نے کام بھی شروع کر دیا۔ آپ میں رقم میں دیکھ رہے ہیں کہ جو پتھر بھی پڑا ہوا ہے، کام شروع ہوا تھا، متعدد جگہ پر اس روڈ کو اکھاڑا گیا، لیکن پراسرار طور پر ٹھیکیدار غائب ہوگا۔ اب 2 ماہ ہو چکے ہیں، ٹھیکیدار غائب ہے، پتھر پڑا ہوا ہے، جو گزرنے والوں کے لیے پہلے سے زیادہ وبال جان بن چکا ہے۔ متعدد حادثات بھی ہو چکے ہیں۔ اہلیان علاقہ نے، اہل حلقہ نے MPA چودھری افتخار چچر سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور اس روڈ کا کام جو ہے وہ مکمل کیا جائے اور تعمیر کی جائے تاکہ گزرنے والوں کو آسانی ہو سکے تھی۔ لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو کی رنگا رنگ تقریبات جاری ہیں۔ فوٹو اسٹیڈیم میں پنجابی میوزیکل اینڈ کلچرل نائٹ میں عارف لوہار سمیت دیگر گلوکاروں نے خوب ثقافتی رنگ بکھیرے۔ سرفراز احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ PHA کے زیر اہتمام جاری ہارس اینڈ کیٹل شو میں پنجابی میوزک اینڈ کلچر نائٹ فورٹر اسٹیڈیم میں سجائی گئی۔ معروف گلوکار عارف لوہار کی پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ گلوکار نمرا مہرا نے بھی اپنی آواز کا تڑکا لگایا تو حاضرین جھوم اٹھے۔ شہریوں نے پنجابی ثقافت پر مبنی ہارس اینڈ کیٹل شو کے نکات کو خوب سراہا۔ کیمرہ مین محمد عمران کے ساتھ سرفراز احمد، GNN لاہور۔